सब कुछ स्क्रिप्टेड था, रेफरेंस बनाकर सजाएं दी गईं। मियां नवाज शरीफ का पार्टी रहनुमाओं से खिताब। हुकूमत की बुनियादें कमजोर हैं, एक झटका बर्दाश्त नहीं कर सकती, मरियम नवाज का बयान। नवाज शरीफ इदारों को आपस में लड़ाना चाहते हैं, फवाद चौधरी का इल्जाम। क्या अपोजिशन की एहतिजाजी तहरीक कामयाब हो सकेगी? पूछेंगे सीनियर तज्जियाकार हसन निसार से। warm welcome to the show. पाकिस्तान की अपोजिशन जमातें इस वक्त एक एहतजाजी तहरीक चलाने के लिए सरगर्म हैं। अपोजिशन जमातों का 11 अक्टूबर को क्वेटा में पहला जलसा होगा, मगर शायद पाकिस्तान की पहली सियासी तहरीक ऐसी नजर आ रही है जिसमें बरसरे इक़्तिदार हुकूमत के खिलाफ नहीं बल्कि इदारों के खिलाफ ये तहरीक चलती हुई नजर आ रही है। मियां नवाज शरीफ तो वैसे भी साफ साफ कह चुके हैं कि उनकी लड़ाई इमरान खान यानी प्राइम मिनिस्टर से नहीं बल्कि उन्हें लाने वालों के खिलाफ है। नवाज शरीफ अब खुलकर लंदन में बैठकर इदारों से तसादम के रास्ते पर चल पड़े हैं। वो अपने आप को एक इनकलाबी रहनुमा के तौर पर पेश करने की कोशिश कर रहे हैं, एक ऐसा लीडर जो कौम की खातिर सारे इदारों से टकराने के लिए तैयार है और मुल्क में तब्दीली भी लेकर आएंगे। वो लंदन में बैठे हुए हैं और अपनी जमातों के रहनुमाओं को मुसलसल जोश दिला रहे हैं कि एस्टैब्लिशमेंट के खिलाफ उठ खड़े हों। बहुत से लोग आज इस मामले पर जो हैरान परेशान हैं, उनको सीनियर तज्जियाकार एनालिस्ट ये बता रहे हैं कि ये पहली दफा नहीं हुआ, माजी में भी नवाज शरीफ साहब इस किस्म की स्टेटमेंट्स देते रहे हैं। हमारे साथ इस वक्त सीनियर एनालिस्ट एंड तज्जियाकार हसन निसार साहब मौजूद हैं, उनसे इस वक्त जो सियासी मंजरनामा है इस पर बात करेंगे। थैंक यू सो मच हसन निसार साहब फॉर बीइंग ऑन द प्रोग्राम। नवाज शरीफ साहब से ही शुरू करते हैं। आपको हैरानी हो रही है नवाज शरीफ साहब जो भी कह रहे हैं, या जैसे वो खुद कह रहे हैं मैं बड़ा गौर से ये बातें कर रहा हूं, तो उनका प्लान क्या नजर आ रहा है? प्लान क्या होना है, भाई डेस्परेट हैं। मैंने तो पहले भी कहा था कि इनकी फ्रस्ट्रेशन और डेस्परेशन अरूज पे चली गई है, सारे साउंड बैरियर्स तोड़ गई हैं। प्लान क्या है? प्लान दोबारा मुंह को खून लगा हुआ है इक़्तिदार का। जो बंदा शायद PCS का एग्जाम ना पास कर सकता, वो 3 बार पाकिस्तान का वजीर आज़म रह चुका है और लत लग गई है। ये नशा है और दुनिया का भयानक तरीन नशा है। ये जो खुमर को कहते हैं ना शराब, वो गलत है। मखमूर खुमर ये कहते हैं दुपट्टे को, ओढ़नी को, चादर को, शॉल को, जिससे औरत अपना आप ढांप लेती है। इससे मुराद ये है कोई ऐसी शय जो आपकी अक्ल को ढांप ले, वो हराम है। तो इनकी अक्लों को तो अल्लाह माफ करे, मुझे तो लगता है कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना साहब ने ये मुल्क बनाया इस खानदान के लिए था। 3 बार वजीर आज़म, भाई लगातार सबसे बड़े सूबे का सरबराह, ये मुल्क है, मजाक है क्या है ये? तो वो चढ़ा हुआ है, वो इस नशे में वो हैंगओवर खत्म नहीं हो रहा। और एक बुनियादी बात है, हम सब लोग बचपन से सुनते आए हैं कि अगर दिल्ली पे भी अगर आप खिड़कियां, दरवाजे, रोशनदान सारा कुछ बंद कर दें तो वो एक बार तो वो डेस्परेट अटेम्प्ट करती है आंखों पे झपटने की। दिस इज व्हाट ही इज डूइंग। एक फ्रस्ट्रेटेड, ये एक स्टेट्समैन का, एक सियासतदान का, एक मुदब्बर का तो रवैया ही नहीं है। इससे बड़ा सबूत आपको क्या चाहिए, या मुझे क्या चाहिए, या किसी और को क्या चाहिए कि इनकी तकरीर को जितना सेलिब्रेट इंडिया में किया गया है, क्यों? तो सबको पता है ये कोई असूली बात तो थी नहीं। बुनियादी तौर पे ये टेक ऑन करने के मूड में है, चूंकि और कोई रास्ता नहीं है। डेस्परेशन है आखिरी दर्जे की, और डेस्परेशन में बंदा कुछ भी कर सकता है, फ्रस्ट्रेशन में कुछ भी कर सकता है। एक जुआ है, वो खेलेंगे। लॉटरी निकली इनकी 80s में, सुभान अल्लाह, ऐसी कि मेरा नहीं ख्याल कि कंटेम्प्रेरी हिस्ट्री में मुझे बताएं बादशाहतों के अलावा या इमारतों के अलावा या प्योर डिक्टेटरशिप्स के अलावा किसी खानदान का इतना नॉन स्टॉप रूल है। ये बजाते खुद करप्शन है। अमेरिकन पागल है। 2 टर्म्स दे के 4-4 साल की है जितने की भी, वो कहते जाओ भाई बिल क्लिंटन, बराक ओबामा, यंग, एक्सपीरियंस, ये तजर्बा नहीं है। भाई तुम आए तो तुम्हें क्या तजर्बा था? भी आपके तजर्बों ने इस मुल्क को, इस मुल्क के अवाम को क्या दिया? सो नथिंग बट डेस्परेशन। और जुआ किस बात पे खेल रहे हैं? अवाम की सादगी पे, जहालत पे, मासूमियत पे।
موجودہ حالات پہ جو بیسیکلی انہی کے پیدا کرتا ہے. جی حسن نثار صاحب، آپ نے کہا ڈیسپریشن ہے. نواز شریف صاحب یقیناً کارنرڈ فیل کر رہے ہوں گے اپنے آپ کو، لیکن ان کے ساتھ اپوزیشن کی اور جماعتیں بھی شامل ہو گئی ہیں. پیپلز پارٹی جس کی حکومت ہے وہ بھی ان کو فل سپورٹ دے رہی ہے، تو اس وجہ سے آپ کو لگ رہا ہے کہ اسٹرینتھ مل رہی ہے نواز شریف صاحب کو. باقی جماعتوں کے کیا مقاصد ہے؟ دیکھیں بی بی، آپ نے سنا کبھی امیر علی ٹھگ کے بارے میں پڑھا؟ گوروں نے کتابیں لکھی ہیں اس پہ. ان کے بہت بڑے بڑے ڈاکوؤں کے گینگز ہوتے ہیں، جیب کتروں کے گینگز ہوتے ہیں، مافیاز ہوتے ہیں، لیگل مافیاز ہوتے ہیں ہم جیسے ملکوں میں. تو یہ تو کوئی بات نہیں، ہم خیال تو مل جاتے ہیں آپ کو ہر جگہ. اور خاص طور پہ یہ کون لوگ ہیں؟ یہ ہیں اس سائڈ ککس. یہ جو پاور پلے کے جو ریل پلیئرز ہیں، جو بڑے پلیئرز ہیں، یہ ان کی سائڈ ککس ہیں. یہ دیکھیں، یہ ان کے حصے میں آتی ہیں رانے، ان کے حصے میں آتی ہیں ہڈیاں چھچڑے، ان کے لیے وہی کافی. سو یہ اگر کچھ لئے کون ہے؟ کون ہے یہ؟ کب نہیں تھے اور کب یہ کیا نہیں کر گئے اس ملک کے ساتھ، کیا نہیں دے گئے. اب بھی اگر سمجھ نہیں آتی تو کسی اور کی تو میں بات نہیں کرتا بی بی، میرے پہ تو کروڑ لعنت. نواز شریف صاحب کی تین دور حکومت رہے ہیں، ان کی جماعت نے پورے 5 سال بھی مکمل کیے لاسٹ ٹائم، اور وہ جو پورٹری کرتے ہیں، اپنی کامیابیاں گنواتے ہیں. کس طرح سے کہ ہم تمام عرصے میں دیکھیں پی ایم ایل این اور میڈیا کا ریلیشن شپ کیسا رہا ہے حسن نثار صاحب؟ کچھ میڈیا کے سیکشن میں ان کو بہت زیادہ سپورٹ بھی ملتی رہی ہے، اس کی کیا وجہ ہے؟ نہیں دیکھیں، بات سنیں، یہ تو ہوتا ہے، یہ نارمل ہے، یہ انسانی جبلت ہے. فریاں ماں باپ کو بھی وہ بھلے بتائیں نہ بتائیں، بالکل لکھی پڑی بات ہے. اولاد میں بھی کوئی ایک آدھا بچہ ہوتا ہے وہ زیادہ قریب ہوتا ہے. میں وہ نام بھول رہا ہوں اس بادشاہ کو، اس نے اپنے وزیر کو کہا کہ میرے اتنے بیٹے ہیں، ان میں سے فلاں میرا لاڈلا ہے، میں اپنی یہ رنگ اس کو دینا چاہ رہا ہوں، لیکن باقی اس سے حسد کریں گے یا وہ شریکہ وغیرہ. تو اس نے کہا کہ بادشاہ سلامت، اس کے ریپلیکاز بنوائیں، اصل انگوٹھی سب سے جو لاڈلا ہے اس کو دے دیں. حضرت یوسف کا وہ آپ دیکھ لیں، وہ باپ کے سب سے لاڈلے بیٹے تھے. تو یہ تو نارمل بات ہے. آپ میڈیا میں بھی اپنی اپنی عقل کے، میں کسی کی نیت پہ شک نہیں کرتا، اور اگر آپ چاہو تو تھوڑی سی ریسرچ کی ضرورت ہے. لکھی پڑی بات ہے، اس ملک میں میڈیا سے ریلیٹڈ لوگوں نے بھی جس فارم میں، جس شیپ میں، جس حالت میں اس بہتی گنگا میں ہاتھ منہ دھوئے ہیں، اشنان کیا ہے، وہ ڈھکی ہوئی بات ہے. میں نے تو اسی طرح کسی پروگرام میں کہا، میں نے کہا بات سنو، میں تو 28 سال سے یہ کام کر رہا ہوں، پیپلز پارٹی ہو گئی ہے، نون لیگ ہو گئی، یہ میرے جسم پہ کپڑے تو دور کی بات کھال بھی نہ رہنے دیتے. اگر میں تو باقیوں کا تو کیا نہیں چھپا ہوا، آپ کو نہیں پتا. یو آر مچ جونیئر بٹ ایون دین آئی ایم 100% شیور یو نو اے لاٹ. کس شخص نے کس طریقے سے، تو یہ بینیفیشریز ہیں، اور ان کا ووٹ بینک بھی بہت بڑا جھوٹ ہے. یہ تاریخ کا ایک لگتا ووٹ بینک ہے. میں نے تو ایک زمانے میں لکھا تھا کہ انہوں نے لاہور بانٹ کے پنجاب پہ اور پنجاب بانٹ کے انہوں نے پاکستان پہ قبضہ کیا ہے. اور کہیں سنا آپ نے 65 سال کے پٹواری بھرتی کرنا؟ سٹنگ آئی جی پنجاب عباس خان کی رپورٹ ہے، بطور آئی جی پنجاب کرمنلز پولیس میں بھرتی کیے. ان کا ووٹ بینک بھی جعلی ہے. یہ ایک مت ہے جس کے ٹوٹنے میں وقت لگے گا. یہ ہوش سے سن لے ہر وہ آدمی جو اس کھیل میں شریک ہے. اس کو ختم کرنا جو ہے، یہ اس کا کوئی شارٹ کٹ نہیں ہے. جب تک لوگ سہمے رہیں گے، ان کو یہ یقین ہی نہیں آئے گا کہ یہ رائٹ آف ہو چکے ہیں، تب تک یہ پھڑکتے رہیں گے. اور کیا ہے، ہمیں ایک بریک پہ جانا پڑا. حسن نثار صاحب، وی ول بی رائٹ بیک.
اینڈ ویلکم بیک. حسن نثار صاحب ہمارے مہمان خصوصی ہیں. حسن نثار صاحب, آپ نے ابھی بڑا انٹرسٹنگ انالیسس کیا کہ کیوں اکٹھے ہیں سارے, لیکن اگر ہم دو بڑی جماعتوں پر آ جائیں, پیپلز پارٹی اینڈ پی ایم ایل این, پورے شوق کے ساتھ اب دونوں اکٹھی نظر آ رہی ہیں, مگر خواجہ آصف صاحب نے ریزرویشن کا اظہار کیا. پہلے میں آپ کو وہ اسٹیٹمنٹ سناتی ہوں, دین آئی ٹیک یور کامنٹ. خواجہ آصف نے کیا کہا, لیٹس واچ دیٹ. میں نے جب انویسٹمنٹ کی غلط کی. آپ still maintain that. آپ ٹھیک ہے. No, still maintain. I still have reservation against the gentleman جو نام میں نے لیا ہے. On زرداری صاحب. Yes, I still have the reservations. تو یہ آپ کو زرداری صاحب نے ابھی بھائی میں نے تو آبجیکٹیوز کی بات کر رہا ہوں, میں تو بندوں کی بات نہیں. آج ہماری پچھلے 45 منٹ سے ڈسکشن یہ ہو رہی ہے, تو اٹس ڈیفیکلٹ فار می ٹو بلیو ان بہت ایون ٹوڈے. حسن نثار صاحب, خواجہ آصف کہہ رہے ہیں کہ وہ نہیں کر سکتے اعتماد آصف زرداری صاحب پر. پی ایم ایل این کے لیڈرز یہ برملا کہتے رہے ہیں ماضی میں. ابھی یہ صرف خواجہ آصف کی فیلنگ ہے یا باقیوں کی بھی ہے؟ دیکھیں, بات سنیں, زندگی میں ریالٹی سے بڑی جو پرسیپشن ہے, ساکھ ہے, وہ زرداری صاحب کی میں نہیں کامنٹ کرنا چاہ رہا. انڈر کلاؤڈز ہیں, پارٹی ان کی سکڑ چکی ہے, اپنے منطقی انجام تک پہنچ چکی ہے. قدرت نے ان کو بہت تیزی سے ان کے انجام کی طرف دھکیلتی جا رہی ہے. ٹھیک ہے. خواجہ آصف نے جو کہا ہے, میں اس سے اختلاف تو نہیں کرتا. ڈیفینیٹلی ان میں تھوڑی مورل کریج ہوگی, اور اندر کی فیلنگ تو نواز شریف کی بھی یہی ہے. انہوں نے بنیادی طور پہ خواجہ آصف کے منہ میں بھی زبان تو جو کاٹی تھی آصف زرداری صاحب کی, اس کے جواب میں جو زبان ہے وہ تو نواز شریف کی ہے. ان کی اپنی فیلنگز ہیں. ان کے بھائی کے جملے آپ بھول گئے, مجھے وہ رپیٹ کرتے ہوئے بھی اتنے گھسپٹ گئے ہیں وہ کہ مجھے امبیرسمنٹ ہو رہی ہے. تو باقی ان لوگوں کا اکٹھا ہونا, یا پیپلز پارٹی ود پرٹیکولر ریفرنس ٹو پیپلز پارٹی اینڈ نون لیگ, اور جو باقی آپ نے وہ جو جمعہ جانجنال ان کا ذکر کیا, وہ دیکھیں ایک بڑا خوبصورت شعر ہے. اچھا ہے کہ تھوڑا ریلیف ملے آپ کے ویورز کو. اپنے اپنے بے وفاؤں نے ہمیں یکجا کیا, ورنہ میں تیرا نہ تھا اور تو کبھی میرا نہ تھا. پیداوار کن کی ہے نواز شریف؟ یہ اپنے اپنے بے وفاؤں نے ہمیں یکجا کیا. اور پھر وہ فلم آپ نے دیکھی ہوگی, سلیپنگ ود دی اینمی, وہ کیا ہے, ہوتا ہے. اور اقتدار, اور خاص طور پہ مسلمانوں کی تاریخ اقتدار کے حوالے سے تو خدا کی پناہ, وہ تو باپ بیٹا چہیتا ترین سلمان دا میگنیفیسنٹ نے اپنا سب سے عزیز ترین بیٹا مروا دیا تھا, مصطفیٰ. اب اپنے اورنگزیب عالمگیر صاحب نے نہ کبھی نماز چھوڑی, نہ کو بھائی چھوڑا, ابا اندر کر دیا. ہمایوں کے ساتھ یہی ہوا, بابر کے ساتھ یہی ہوا. کم عمر میں اس کا باپ چل بسا عمر شیخ مرزا. کیا کیا اس کے سسرالیوں نے, تو اس کے ماموں نے, چاچاؤں نے کیا کیا بابر کے ساتھ؟ ہمایوں کے ساتھ بھی یہی کیا. ہندال, کامران وغیرہ جتنے اس کے چنڈال بھائی تھے, انہوں نے اس کا جینا دوبر کر دیا. سو یہ تاریخ ہے, چلتا ہے. جب دل کرتا ہے اکٹھے. یہ دیکھیں, بات سنیں, یہ کیسے ہوتا ہے. یہ ہم اپنے علاقوں میں دیکھتے ہیں کہ یہ جب گینگز وغیرہ پہ پیڑا, جیسا آج کل سی سی پی او ہے لاہور, جس نے ہاتھ پارا رکھا ہوا ہے لوگوں پہ, تو گینگڈ اپ. امن کے دنوں میں یہ ہوتا ہے, ان کے درمیان ایک رسہ کشی چل رہی ہوتی ہے, تو کیک کے شیئر پہ ان کے درمیان وہ معاملہ چل رہا ہوتا ہے. جب یہ دیکھتے ہیں کہ کامن اینمی ہے تو وہ اکٹھے ہو جاتے ہیں, تو اس پہ تو حیرانی والی بات ہی کوئی نہیں. اور یہ آپ نے کیسی بات کی ابھی کہ یہ بطور انقلابی, یہ وہ کمال کا جنگجو ہے بھائی, کمال کا جنگجو ہے, جو میدان جنگ سے ہزاروں میل دور شمشیر زنی اور نیزہ بازی کے کرتب دکھا رہا ہے بھائی. کیسا انقلابی ہے یہ؟ لانگ مارچ والے پکنک منا رہے تھے چائنا میں, انقلابی یہ ہیں. سبحان اللہ بھائی. وقت ہوا ایک وقفے کا, and we will be right back. اگر اس کو آپ لوٹنے سے ہی ہزاروں ہاتھوں سے لوٹ رہے ہو تو اچھا. اب پرابلم یہ ہے, میں اس وقت یہ کہا کرتا تھا, اگر آپ کو کبھی یاد ہو
500 बार मैंने ये जुमला कि इस मुल्क की इकोनॉमी का पेंदा ही खा गए हैं ये। एक तो है ना कि आप किसी बर्तन में कोई चीज है तो कुछ लोग वो खा जाएं, ये उस बर्तन का पेंदा खा चुके हैं। अच्छा, अब खौफ क्या है इनको? हर गुजरता दिन इनके लिए 1 सदी के बराबर है, पेंदा लग चुका है। आई एम हम्बल स्टूडेंट ऑफ इकोनॉमिक्स, मेरी फॉर्मल एजुकेशन है, मैं तो एमई पता नहीं किस चक्कर में आके जर्नलिज्म वगैरह में फंस गया। मेरा तो बैकग्राउंड इज डिफरेंट। मैं इकोनॉमिक्स, मैं इकोनॉमिस्ट तो नहीं हूं, मैंने प्रैक्टिस नहीं किया कभी जिंदगी में, लेकिन मुझे इसका बुनियादी फहम जो होता है, आप जाहिर है मैं उर्दू करोगे तो आपको लिटरेचर का कुछ तो फहम होगा ना, उतनी का अकल मुझे भी है। इमरान खान ने पेंदा तो दिया है जोड़, ये बहुत खौफनाक बात है। अच्छा, प्रॉब्लम है एक दूसरी तरफ, मैं ये समझता हूं कि इंडिकेटर्स बड़े पॉजिटिव हैं, अच्छे हैं, ये है वो है वगैरह। अब प्रॉब्लम क्या है? प्रॉब्लम ये है कि लोगों को ये बात फौरी समझ नहीं आएगी, चूंकि जब तक ये इंडिकेटर्स गरीब आदमी के घर में उसके चूल्हे पे रखी हंडिया के अंदर नहीं पहुंचते, उसको नहीं इंडिकेटर्स वगैरह की समझ। ये पढ़े लिखों के चौंचले और नाज नखरे, उसमें लगेगा थोड़ा टाइम और, आई नो दैट। अच्छा, ये चूंकि बहुत सियाने कव्वे हैं सारे ही, ठीक है, इनको पता है कि इमरान खान एक फेज से निकल के दूसरे में दाखिल हो चुका है, और अगर 1.5-2 साल में बाकायदा डिलीवर करना शुरू हो गया, यानी उसका डिलीवर करना जो है वो जो कहते, वो जो महबूबुल हक ने टर्म बोली थी क्या, ट्रिकल डाउन, वो गरीब आदमी की झोपड़ी में उसके चूल्हे पे धरी हंडिया तक पहुंच गया, तो ये तो मर गए सियासी तौर पे। ये खौफ है इनका। इनको बात समझ आ गई है कि वाकई नहीं संभाला जा रहा था, उल्टा सीधा ये वो सारा हो रहा था, जाहिर है। और ये कहना कि ना तजर्बाकार है, तू कहां का तजर्बाकार है? कस्टम ऑफिसर्स को रिश्वतें लेना देना, ये वो जो कोई भी वो काम था इत्तेफाक फाउंड्री में, और क्या था, कहां था, कौन सा तजर्बा था? अमीर तैमूर तजर्बा लेके आया था, इब्राहिम लिंकन तजर्बा लेके आया था, उसकी सारी जिंदगी फेलियर से भरी पड़ी है। तो ये फजूल बात है, आपका अपना क्या तजर्बा? अच्छा, वो 1.5-2 साल वो तजर्बाकारियों में लगे, बिल्कुल हालात जो थे मुल्क के, ये तो अहमक लोग हैं पीटीआई वाले, इनको चाहिए था कि जिस दिन हमने टेक ओवर किया 1 2 3 4 5 6 7 मुल्क यहां खड़ा है, अब भी कर लें। इनको को अक्ल देने वाला नहीं है, पता नहीं क्या करते हैं ये, कि किसी चीज को ये ठीक तरीके से ढंग से इस्तेमाल ही नहीं करते। आज तक नहीं पता, मुझे भी नहीं पता चलें कि जिस दिन टेक ओवर किया पीटीआई ने, मुल्क खड़ा कहां था और अब तक क्या कुछ अचीव किया गया? कुछ भी नहीं, 4 कॉलम बनाने, हाफ पेज का एक ऐड दे दो। अच्छा, अब इनको मुख्तसरन ये कि इनको ये इस बात का बखूबी अंदाजा मुझसे आपसे बेहतर है कि मामला ट्रैक पे चढ़ने शुरू हो गए हैं, ठीक है। और आप तसव्वुर कर लो, पीपल्स पार्टी ने जो जो झक मारी, इन्होंने जो जो मारी, कई कई बारियां ली, जो नतीजा है सामने, उस पर बात करने की जरूरत नहीं। पहली बारी है इमरान की, और अगर तीसरे या चौथे साल में लोगों ने सुख का सांस लेना शुरू कर दिया तो इनका बनेगा क्या? खत्म हो गई बात। ये अजाब है। और कौम है उजलत पसंद, कौम है इधर से डालो उधर निकालो टाइप, शॉर्टकट की तलाश में रहने वाले लोग हैं हम, हमेशा से, सदियों से। हमको एक्सप्लॉइट करना, मिसयूज करना, वो तो काम ही कोई नहीं है इस मुल्क में। Right. बड़े डबल शाह भी आए तो वो एक सिपाही होता था, माइक पे सीटियां मार के लोगों का इलाज करता था। तो इस तरह के लोग हैं, तो वहां मात के मरे हुए, पता है कुछ नहीं, उजलत पसंदी है कि भी इधर डालो उधर निकालो कुछ। उधर इट्स गोइंग टू टेक टाइम। वक्त हुआ एक वक्फे का, एंड वी विल बी राइट बैक। And
वेलकम बैक। सो अभी आपने खुद ही प्राइम मिनिस्टर इमरान खान का जिक्र कर दिया एंड आप बड़े ओपनली उनको सपोर्ट भी करते रहे हैं, उनके हवाले से आपके ओपिनियन बड़ा क्लियर है। शुरू में जब हुकूमत आई तो उनकी टीम के हवाले से भी आपने ओपिनियन दिया। इस वक्त आपको क्या लग रहा है, प्राइम मिनिस्टर इमरान खान के बारे में सिंसेरिटी नजर आती है, मगर उनकी टीम और प्राइम मिनिस्टर के अंदर कितना फर्क है, जितनी उनकी एक्सपेक्टेशन है और जितनी टीम की डिलीवरी है? देखें फरीदा, बात सुने, पहली बात, मैं लेट मी करेक्ट यू, आप मुझसे बहुत मेरे बच्चों की तरह हो, मेरे बारे में कभी ये जुमला ना बोलना, मैं इससे बेहतर है मुझे कोई अच्छी सी गाली दे लेना। मैं किसी इंडिविजुअल के साथ नहीं हूं, मैं किसी पार्टी के साथ नहीं हूं। ठीक, मेरी टोटल थोड़ी बहुत जितनी भी है इतनी सी होगी कमिटमेंट है मेरी मुल्क के और इस मुल्क के लोगों के साथ, क्योंकि यहां मेरी जनरेशंस ने रहना है। मैं शख्सियत परस्त नहीं हूं, मैं हीरो वर्शिप वगैरह, नो, आई हैव ओनली वन हीरो, वो रुखसत हो गए सदियों पहले, बस। सो इसलिए मैं किसी को सपोर्ट नहीं, मैं तो बॉल टू बॉल कमेंट करने वाला आदमी हूं। मैं जहां मुझे नहीं समझ आती, देखें नीयत में खोट नहीं है, मेरी अकल में बिल्कुल खोट हो सकता है, टोटल अकल खोटी हो सकती है, लेकिन एक बात, मुझे जो बात समझ आती है वो बाकी मैं नहीं स्पेयर करता, आपको पता है। तो मैं आंखें बंद करके, मैं कोल्लू का बैल हूं, मैं एक जिंदा आदमी हूं, मेरा दिमाग अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह पाक ने मुझे दिया है, वो काम करता है। सो नंबर वन। दूसरी, आपने देखें हमारे जो बुजुर्ग थे, असलाफ हमारे, जुज़वी तौर पे कहना चाहिए, जो हम कौन से कोई अरब्स हैं, हमारे बराह रास्त असलाफ उन मानों में नहीं बनते, रूहानी हवाले से मैं बात कर रहा हूं, तो वो के अवाम अपने हुक्मरान का, अपने हुक्मरानों का अक्स होते हैं। यार ये बड़ी हसीन बात है, ये बहुत ही हसीन बात है, ये बहुत बड़ी बात है। अच्छा, हुक्मरान अगर ठीक होगा तो इमीडिएट जो उसका असर होगा वो किन पे होगा? जो उसके इमीडिएट इर्द गिर्द के लोग हैं। फिर वो बतदरीज ट्रेवल करता कैसे है, जैसे ग्लेशियर्स पिघलते हैं तो फिर वो झरनों की सूरत में, चश्मों की सूरत में, फिर नदी नालों की सूरत में वो दरिया बनते हैं, फिर वो दरिया समंदर में जाता है। दिस इज हाउ इट हैपन्स। प्रोसेस ये है, ये बिल्कुल नीचे तक। ये देखें, ये मुल्क इतना बददियानत, मैं को 150 साल को तो नहीं हूं, I was a teenager just yesterday. I was in my 20s. ये मुल्क कितना करप्ट नहीं था, हम लोग इतने बदकिरदार नहीं थे। ये ऊपर से ग्लेशियर पिघला, गंदा गलीज पानी नीचे तक आया, थे जराइम, थे लालच। ओ भाई, इधर तो दुनिया ही और है। कब्जा ग्रुप से लेके तो लिफाफा जर्नलिज्म तक ये खरीदो फरोख्तें कहां होती थी। ये अभी किसी ने लिखा था पिछले दिनों, पता नहीं कौन है वो, कि वो पता नहीं वो पहले गिरफ्तार हुए थे सियासतदान थे। ओ भाई, वो सियासतदान थे, they are criminals। ये नहीं गलत कहता है इमरान, और वो उसका जो इन्फ्लुएंस है बतदरीज फैलता जाएगा। मुझे अंदाजा है, अब भी ये वजारत तालीम में बहुत बड़ी वारदात हुई है। मैंने 10-15 दिन पहले कॉलम लिखा और कहा 1 हफ्ते का टाइम दे रहा हूं, जवाब दो। प्रेस कॉन्फ्रेंस आई है मुतल्लिका बंदे की, वजीर की, आज मैंने फिर लिखा है, देयर आर पीपल डेफिनेटली। ये किसने कहा आपको कि को रातों रात को? नहीं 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 नहीं, ये रियासत मदीना बनाने के जो शौकीन हैं इनको भी होश करनी चाहिए। ऐसा नहीं हुआ, हमारे हुजूर ने 40 बरस की उम्र में मैसेज मिला, 1.5-2 साल के बाद कैंपेन शुरू की, 63 में अपने रब के पास वापस चले गए। इट टुक हिम मोर देन 20 years टू रिफॉर्म, जिसे कहते हैं दिलों में तब्दीलियां, रूहों में तब्दीलियां लानी। क्रिमिनल्स थे अमेरिकन ओरिजिनली, क्या है ये तो नेशन ऑफ नेशन है, तो कोई काम है ही नहीं। ओरिजिनल तो बंदे उनके रेडिडियंस हैं, वो तो पता नहीं किधर बेचारे पड़े किस हालत में। बाकी कैसे बनी नेशन बिल्डिंग जो है, इंसान साजी जो है, ये कोई रातों रात का काम है? वो आप पराठा बना रहे हो। फेयर एंड लवली का नया नाम, आप ग्लो एंड लवली। फेयर एंड लवली अब ग्लो एंड लवली, क्यों? क्योंकि निखार से बढ़कर मिलेगा HD ग्लो। पेश है ग्लो एंड लवली। इसके मल्टीविटामिन्स गहराई
اس کے سارے مسلز، اس کے سارے آرگنز، رونا آتا ہے سوائے جرائم پیشہ لوگوں کے، بھکاریوں کے. اور بھئی ہے کیا لوٹ مار؟ وہ کو عقل مانتی ہے. 16ویں گریڈ کا ایک معمولی سرکاری گورنمنٹ فنکشنری بیچارہ گھر سے نکلا ہے 35 کروڑ روپیہ کیش. اور تصور تو کرو 35 کروڑ. اچھا وہ جو تھا بلوچستان کے ساتھ کدھر چلے جاتے ہیں یار؟ ہم اور آپ بھی مجرم ہیں. 2 دن ڈگڈگی بجاتے ہیں پھر غائب ہو جاتے ہیں. وہ کدھر گیا وہ کراچی والا جس کی بیسمنٹ سے اتنی قیمتی گاڑیاں؟ کوئی فالو اپ ہے آپ لوگوں کا؟ میں تو گوشہ نشین گھر میں بیٹھا ہوا آدمی ہوں. میں تو کالم لکھتا ہوں یا جو اگر کوئی آ جائے تو اس سے بات کر لی تو بس. کدھر گیا؟ اب کیوں نہیں چڑھتے اس کے پیچھے؟ کدھر ہے؟ مر گیا کوئٹہ میں. قانونی منشگافی اور قانون میں نے بنایا ہے. سرے عام دنیا نے دیکھا ہٹ ہوا جیسے وہ بیچارہ کانسٹیبل. وہ ٹھیک ہے جی منشگافی ہے، ٹیکنیکلی ٹھیک ہے. ٹیکنیکلی تو پھر سکوت ڈھاکہ بھی ٹھیک ہے. اگلے کی تیاری کرو. پھر ایسا نہیں ہے. وہ کہیں تو فل سٹاپ لگاؤ. اب یہ پھر چنڈال چوکڑی بھٹو کے ساتھ کیا کیا انہوں نے؟ چور ثابت ہوئے سارے کے سارے، برباد کر گئے. کیا تھا؟ شرم بھی نہیں آتی ان کو. نام کتنا پاکیزہ تھا، پاکستان نیشنل، پتہ نہیں PNA یا کیا. تو پلیز اللہ کرے لوگوں کو سمجھ آ جائے. حسن نثار صاحب، ویری انٹرسٹنگ انٹرویو، خاص طور پہ جو حسن نثار صاحب نے بات کی کہ پاکستان اب فیصلہ کن مرحلے میں داخل ہو رہا ہے. دس از اے تھاٹ ٹو پونڈر. تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس آن دا پروگرام. اپنا اور اپنے گھر والوں کا خیال رکھیے. اللہ حافظ.